बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों और इस्लामी भाइयों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि आज हज जैसा मुक़द्दस फरीज़ा अदा हो चुका है और आज 9 ज़िलहज की रात शुरू हो चुकी है। तो आप इस अमल को, इस वजीफे को आज 9 ज़िलहज की रात को, पूरी रात आपके पास होगी, जब आपका दिल चाहे आप इस वजीफे को शुरू करें और 10 ज़िलहज तक, यानी 10 ज़िलहज के दिन नमाज असर के बाद या फिर अजान मगरिब से पहले पहले आपके पास टाइम होगा। आप जिस वक्त इस वजीफे को करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। आज की रात से ये वजीफे का टाइम शुरू होगा। 10 ज़िलहज के दिन अजान मगरिब से पहले पहले तक जब आपका दिल चाहे, इन औकात के दौरान आप इस अमल को, इस वजीफे को करके इस वजीफे के फवायद व फजाइल से फैज़याब हो सकते हैं। ये इतना बाकमाल, मुक़द्दस और बाबरकत वजीफा है कि इस वजीफे की बरकत से इंशाअल्लाह बफज़्ल खुदा रब्बे करीम आपकी तकदीर के बंद तालों को खोल देगा, तकदीर के बंद दरवाजों को खोल देगा। जो लोग परेशान हाल हैं उनकी परेशानियों को खत्म करेगा, जो मुसीबतों में मुब्तला हैं उनकी मुसीबतों को खत्म करेगा। अल्लाह की रहमतें आप पर मूसलाधार बारिश की तरह जरूर बरसेंगी। इस वजीफे की बरकत से अल्लाह रब्बुल इज्जत आपके तमाम मकासद में कामयाबी आपको अता फरमाएगा। इस वजीफे को जो लोग रात को करेंगे, सुबह होने तक उनकी तकदीर बदल जाएगी और जो दिन को इस वजीफे को करेंगे, इंशाअल्लाह अजान मगरिब से पहले पहले रब्बे करीम आपके मुकद्दर को चमका देगा। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, इस अमल को, इस वजीफे को आपने आज 9 ज़िलहज की रात को शुरू करना है और 10 ज़िलहज तक आप इस वजीफे को जारी रखें। जब आपका दिल करे, जिस तरीके से अमल बताया जाए उसी तरीके से पढ़ें। इंशाअल्लाह अल्लाह की रहमतें आप पर जरूर बरसेंगी। ये हम मुसलमानों की सबसे खुशकिस्मती की बात है, बड़ी ही हमारे लिए मुकद्दस ये बात है कि आज जुमातुल मुबारक का दिन था। पहला खुतबा जुमा का हुआ, दूसरा खुतबा हज का हुआ और इंशाअल्लाह तीसरा खुतबा ईद का होगा। ये हम सब मुसलमानों के लिए बड़ी सादत की बात है। आज मैं आपको जो अमल बताऊंगी, जो वजीफा बताऊंगी, अल्लाह के नामों का वजीफा है, जिसे आपने सिर्फ 11 मरतबा पढ़ना है और अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में दुआएं मांगनी है। अल्लाह रब्बुल इज्जत आपकी दुआओं को कबूल जरूर फरमाएगा। जो हजरात इस अमल को, इस वजीफे को यकीन कामिल के साथ पढ़ेंगे, ईमान और इखलास के साथ पढ़ेंगे, अपनी तकदीर को बदलता हुआ खुद अपनी आंखों से देखेंगे, अपने मसाइल को हल होता अपनी आंखों से देखेंगे और अल्लाह रब्बुल इज्जत इंशाअल्लाह ईद खत्म होने से पहले पहले आपके मुकद्दर को चमका देगा, तकदीर के बंद दरवाजों को खोल देगा। आप जो मांगेंगे आपको मिलेगा। याद रखें, ये दिन फिर साल बाद आना है, ये रात भी साल बाद आनी है। एक ही बार ये हमें मौका मिलता है, हमें इससे फैज़याब होना चाहिए, इससे फायदे हासिल करने चाहिए, अपने दिल की बातों को मनवा लेना चाहिए और अपने मालिक हकीकी, खालिक हकीकी को बुलंद आवाज से, चाहे आराम से पुकारें, लेकिन दिल से पुकारें, सच्चे दिल से पुकारें। इंशाअल्लाह अल्लाह की रहमत आप पर जरूर बरसेगी। आप जो मांगेंगे आपको मिलेगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत उन लोगों का हज कबूल फरमाए जो हज सफर के लिए गए थे और आज हज अदा भी हो गया है। अल्लाह रब्बुल इज्जत उनका हज कबूल और मंजूर फरमाए और आइंदा साल हमें भी हज बैतुल्लाह की सादत हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। हमारे मुकद्दर में भी सफर हज या सफर उम्रा लिख दे। आज मैं आपको जो अमल बताने जा रही हूँ, जब आपने इस वजीफे को करना है तो अपने मकसद को, अपनी हाजत को, अपनी ख्वाहिश को अपने जहन में रखना है और फिर आपने इस अमल को, इस वजीफे को शुरू करना है। इंशाअल्लाह जो ही वजीफा खत्म होगा, रब्बे करीम से आप जो मांगेंगे आपको मिलता जाएगा। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे दिली गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा रूहानी वज़ाइफ को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। अब मैं आपको अमल बताने लगी हूँ, तवज्जो से मुलाहिजा फरमाएं। आपने आज की रात नमाज इशा के बाद से लेकर पूरी रात आपके पास होगी। जब आपका दिल चाहे आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं।
آپ نے باوضو ہو کر ایک الگ کمرے میں بیٹھ جانا ہے۔ نماز عشاء ادا کرنے کے بعد آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ نماز تہجد میں اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، یا پھر 10 ذی الحج کا پورا دن آپ کے پاس ہوگا، جب آپ کا دل چاہے آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، اور باوضو ہو کر آپ نے اس وظیفے کو شروع کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی اس وظیفے کی شرط ہے۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ درود ابراہیمی ہی پڑھیں۔ 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر صرف 11 مرتبہ ان کلمات کو پڑھنا ہے۔ یا رحمانو یا رحمانو یا رحمانو یا رحیمو یا رحیمو یا رحیمو یا اللہ یا کریم، یا رحمانو یا رحمانو یا رحمانو یا رحیمو یا رحیمو یا رحیمو یا اللہ یا کریم۔ ان تمام اسماء اعظم کو، ان تمام اللہ کے ناموں کو اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کرنا ہے، اور اسی ترتیب سے، اسی طریقہ کار سے صرف 11 مرتبہ ان کلمات کو پڑھنا ہے۔ میں دوبارہ پڑھ کے بتاتی ہوں، توجہ سے ملاحظہ فرمائیں۔ یا رحمانو یا رحمانو یا رحمانو یا رحیمو یا رحیمو یا رحیمو یا اللہ یا کریم۔ یہ ایک مرتبہ ہو گیا۔ یا رحمانو یا رحمانو یا رحمانو یا رحیمو یا رحیمو یا رحیمو یا اللہ یا کریم، یہ 2 مرتبہ ہو گئے۔ اسی ترتیب سے، اسی طریقہ کار سے آپ نے ان کلمات کو اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر صرف 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آخر میں پھر آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ جب آپ ان کلمات کو اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں، پھر آپ نے صرف 33 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھنی ہے۔ سورۃ الکوثر پڑھنے کے بعد آپ نے اپنے خالی ہاتھوں کو اللہ کی بارگاہ میں اٹھانا ہے، رو رو کر، گڑ گڑا کر، نہایت عاجزی انکساری سے دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ رب کریم آپ کی دعاؤں کو ضرور سنے گا۔ بڑا ہی آسان یہ وظیفہ ہے، ہر کوئی یہ وظیفہ بآسانی کر سکتا ہے۔ اس وظیفے کے فوائد و فضائل بہت زیادہ ہیں۔ اس عمل کی برکت سے آپ کے بڑے سے بڑا مسئلہ حل ہوگا، مقاصد میں کامیابیاں ملیں گی، دعائیں قبول ہوں گی، حاجات پوری ہوں گی، پریشانیاں ختم ہوں گی۔ اس کے علاوہ قرض سے آپ کو نجات ملے گی، اور بھی جو بھی آپ کا مسئلہ ہوا، انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے وہ مسئلے کا حل ضرور نکلے گا، اور اللہ رب العزت آپ کی غیبی مدد بھی فرمائے گا۔ کاروبار، رزق اور دولت بے بہا آپ پر برسے گا۔ اس وظیفے کو آپ سچے دل کے ساتھ کر کے تو دیکھیں، اللہ رب العزت دنیا اور آخرت کی ہر کامیابی آپ کے قدموں میں رکھے گا، اور عید ختم ہونے سے پہلے پہلے آپ کی تقدیر بدلے گی۔ اگر آپ اس وظیفے کو رات کو پڑھ کر سو جائیں گے، صبح اٹھتے ہی جس چیز پر آپ کی نظر پڑے گی اور آپ کی خواہش ہوگی کہ یہ چیز مجھے مل جائے، وہ آپ کے مقدر میں لکھ دی جائے گی، اور انشاءاللہ بہت جلد اللہ کریم آپ کو عطا بھی کرے گا۔ سال میں ایک ہی بار یہ دن آتا ہے، اس سے فائدہ اٹھائیں، اس سے فیض یاب ہوں، اللہ کی رحمتوں اور برکتوں سے مالا مال ہوں۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ خود بھی کریں، اپنے عزیزوں کا اور فیملی ممبرز، فرینڈز اور نیبرز کے ساتھ ضرور شیئر کریں، تاکہ وہ لوگ بھی اس وظیفے سے استفادہ حاصل کریں، آپ کو اور ہمیں صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں، تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔